बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं महमूद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल महमूद अहमद न्यूज़। दोस्तों, आज का वीडियो इंतहाई अहम है। जैसा कि आप जानते हैं कि कपास का सीज़न ख़त्म हो रहा है और अब गंदम का सीज़न स्टार्ट हो रहा है। तो सबसे पहले तो हम गंदम के रेट्स तमाम किसानों को के साथ शेयर करेंगे और फिर इसके बाद तमाम दोस्तों को ये एक अपील करेंगे कि गंदम की काश्त इस साल ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि इस साल गंदम के रेट 2024 में इस हद तक बढ़ जाएंगे कि इंसान ने इसका तसव्वुर भी नहीं किया होगा। तो उसकी रीज़न्स भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आज के पाकिस्तान के गंदम के रेट्स की बात करते हैं। तो आज सबसे पहले अगर हम सिंध में गंदम के रेट की बात करें तो सिंध में हमारे पास 4,350 रुपये से लेकर 4,640 रुपये तक के रेट्स हमारे सामने आए हैं। अगर बात करें कम से कम रेटों की तो 4,350 से लेकर 4,550 रुपये तक ज़िला सखर और शिकारपुर के रेट्स हमारे सामने आए हैं। और अगर हम बात करते हैं हैदराबाद, सांगड़ और कराची की, तो यहाँ की पोजीशन 4,520 रुपये से लेकर 4,640 रुपये तक हमारे सामने आई है। इसी तरह अगर हम दोस्तों बात करते हैं पंजाब में गंदम की, तो 4,000 से लेकर 4,650 रुपये तक हमारे सामने रेट्स आए हैं। सबसे कम रेटों की बात करें तो शोरकोट और आरिफ वाला में 4,000 से लेकर 4,550 रुपये तक के रेट्स हमारे सामने आए हैं। जबकि अगर हम बात करते हैं मैक्सिमम रेटों की, तो रावलपिंडी में 4,690 रुपये और इसी तरह बहावलपुर, चिचावतनी, कमालिया की बात करें तो यहाँ पर 4,650 रुपये के रेट्स हमारे सामने आए हैं। इसी तरह अगर हम दोस्तों गंदम की बात करें खैबर पख्तूनख्वा में, तो सबसे कम जो रेट्स हमारे सामने आया है वो मर्दान का 4,350 रुपये और अगर मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा की बात करें तो पेशावर और बुनेर के 4,800 रुपये फ़ी मन के हिसाब से हमारे सामने रेट्स आए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि 2-3 साल पहले जो गंदम के रेट्स थे वो 1,800 और 2,000 की पोजीशन पे थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर गंदम के रेटों ने बढ़ना शुरू किया। और अगर आज की हम बात करते हैं तो आज रेट 4,800 की पोजीशन पर हैं, जबकि तकरीबन 1.5-2 महीने पहले देखा जाए तो 5,000 की कीमत को अभी गंदम के रेट टच करते हुए हमारे सामने नज़र आए। सबसे पहले तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि गंदम के रेट्स क्यों बढ़े और आइंदा आने वाले दिनों में इसके बढ़ने की क्या वजह हो सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि अगर किसी भी दुनिया में अगर जंग के हालात पैदा हो जाएं तो दूसरी अगर चीज़ों को छोड़ दिया जाए तो जो कमोडिटीज़ के रेट होते हैं उसके रेट्स हमेशा बढ़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि किसी भी दुनिया में किसी भी मुल्कों में अगर जंग हो रही होती है तो फिर वहाँ पर काश्त करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि 2-3 सालों से मुख्तलिफ़ मुल्कों में जंगों का एक सिलसिला शुरू हुआ। जैसा देखा जाए तो अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान 2 साल पहले एक जंग का सिलसिला जारी रहा। फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कमोडिटीज़ के रेट बढ़ना शुरू हुए। फिर पिछले साल की अगर हम बात करते हैं तो रशिया और यूक्रेन के दरमियान एक वॉर का सिलसिला चला, जो कि 1 साल से ज़ायद का अरसा गुज़र चुका है। और फिर वो जंग अब बढ़ते बढ़ते अगर देखें तो इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो 7 अक्टूबर 2023 से जंग का जो सिलसिला शुरू हुआ था वो बढ़ता बढ़ता अब 8 नवंबर 2023 है। तकरीबन अगर देखा जाए तो 31-32 दिन हो गए और ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जा रहा है। अगर ये कॉन्फ्लिक्ट आने वाले दिनों में आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया तो ये जंग का सिलसिला मुख्तलिफ़ मुल्कों को अपनी लपेट में ले लेगा, जिसके बाद आप देखेंगे कि फिर जो कमोडिटीज़ के रेट हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता और फिर देखेंगे कि तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएंगे। अगर आज की हम सूरत हाल देखते हैं तो इस जंग के होने के बाद सरसों में देखा जाए तो ये भी हमारे कमोडिटीज़ में आता है। तेल के रेट्स बढ़ना शुरू हुए हैं, क्रूड ऑयल के रेट हमारे सामने बढ़ना शुरू हुए हैं। इसी तरह अगर देखा जाए तो पेट्रोलियम के रेट्स भी हमारे सामने बढ़ना शुरू हो गए हैं। तो ये सिलसिला आगे बढ़ता जाएगा और इसके साथ साथ
جیسے جیسے جنگی حالات ہوتے ہیں تو پھر ملکوں کی جو صورتحال ہے وہ انتہائی ابتر ہوتی جاتی ہے، جہاں پر ان کی معیشت کو بھی خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پھر جو سمندری حالات ہیں، سمندر کی جو ہے وہاں پر جو ٹریڈ ہے وہ بھی ضرور لازمی طور پر متاثر ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے۔ اس حوالے سے دیکھا جائے تو ہم خوش قسمت لوگ ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہر موسم دیا ہے اور ہر طرح کا ماحول دیا ہے کہ ہم کسی بھی حالات میں پاکستان سروائیو کر سکتا ہے۔ لیکن اگر دوسرے ملکوں کی بات کی جائے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پڑوس میں ایران ہے اور وہاں پر گندم اس حساب سے نہیں ہوتی، اور جو حالات بن رہے ہیں اس میں جنگی حالات میں اس میں ایران اس وقت ایک بڑا اتحادی نظر آتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم یمن کی بات کریں اور خلیجی ممالک کے بھی حالات آئندہ آنے والے دنوں میں اگر یہ جنگ بڑھتی ہے تو اس سے لازمی طور پر متاثر ہوں گے۔ تو یہ کموڈیٹیز کے ریٹ لازمی طور پر بڑھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں۔ جو کسان حضرات ہیں وہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ گندم کی کاشت کریں۔ اگر ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ اگر گندم بہت زیادہ پیداوار ہو جاتی ہے، اگر ہمارے پاس اگر وافر مقدار میں ہوگی تو پھر ہم دوسرے ملکوں کو بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن اوورآل اگر آج کی بات کی جائے تو آج بھی یو ایس کاٹن میں جو گندم کی ریٹ ہے وہ $585.90 پہ ٹریڈ کر رہے ہیں۔ یہ گزشتہ 6-7 مہینوں میں دیکھا جائے تو $100 کا پر ٹن کے حساب سے گندم کی ریٹوں میں اضافہ ہوا ہے، اور اگر پاکستان کی کرنسی کو دیکھا جائے تو یہ بھی رکنے کا نام نہیں لے رہی، اور اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو آج جو ڈالر ریٹ ہے وہ $287 پر ہے۔ اگر اسی طرح ڈالر بڑھتا گیا اور انٹرنیشنل حالات بھی ابتر ہوتے گئے تو لازمی طور پر کموڈیٹیز کے ریٹ میں ایک خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ تو یہ ایک کسانوں کے لیے اس میں 2 بینیفٹس ہیں۔ اگر ریٹ بڑھتا ہے تب بھی ان کو بینیفٹ ہے، ان کا اچھا معاوضہ ملے گا، اور دوسری صورت میں اگر بہت زیادہ بمپر کراپ ہوتی ہے تب بھی یہ 4000 سے گندم کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے، اگر ملک میں ہماری گندم کی جو صورتحال ہے اگر وہ زیادہ پیدا ہوتی ہے تو پھر اس حوالے سے پاکستانی جو عام عوام، جو پسی ہوئی عوام ہے، جو مزدور طبقہ ہے، اس کو سستے داموں میں اگر گندم مل جائے گی تو یہ بھی ایک کسانوں کے لیے باعث رحمت بنے گی۔ تو آج کی یہ ویڈیو تھی۔ جو لوگ انٹرنیشنل حالات پر نظر رکھتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا حالات بنیں گے، لیکن کسان بھائی جو ہمارے ہیں ان کی زیادہ تر اپنے کام پر توجہ ہوتی ہے، اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو اور انٹرنیشنل حالات کو وہ اس طرح سے آبزرو نہیں کر رہے ہوتے۔ لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں انٹرنیشنل حالات کو دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال پیدا ہوگی۔ تو میری تمام کسانوں سے یہ دردمندانہ اپیل ہے کہ آپ گندم کی کاشت جس قدر ہو سکے آپ زیادہ کریں، کیونکہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ریٹس اب ہم دیکھ رہے ہیں 4800 کی پوزیشن پر، اگر یہ دنیا کے حالات اسی طرح چلتے رہے تو آپ دیکھیں گے کہ آئندہ 2024 میں ہم اس گندم کے ریٹس کو 6000 سے اوپر جاتا ہوا دیکھیں گے۔ تو اس حوالے سے میرے تمام دوستوں کو، جو کسانوں کو، اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کیونکہ اب گندم کی کاشت سٹارٹ ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے اپنے جو بھی دوست ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کاشت کریں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے ایک ریزنیبل پروفٹ کما سکیں گے۔ تو اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔